हुकूमत का मिनी बजट 2019, महंगे मोबाइल मजीद महंगे हो गए। इंपोर्टेड मोबाइल और सैटेलाइट फोन की कीमतों में इजाफा। 10,000 से ज्यादा कीमत के मोबाइल पर इजाफी टैक्स आयद होगा। मोबाइलों पर इजाफी टैक्स जुल्म करार, ताजिर हुकूमत से नाला। मार्केट तो पहले ही मंदी की सूरत में जा रही है। इन्होंने ऊपर से ये टैक्स लगा के कारोबार ठप कर दिए हैं। इनको ये नहीं पड़ता कि हम नई गवर्नमेंट आई है कि आवाम को रिलीफ दे, और ये टैक्स पे टैक्स ठोकी जा रहे हैं। तो ये ऑलरेडी हम आम जो है ना ऑलरेडी बहुत जो है लॉसेस में जा रहे हैं। तो खान साहब ये खुदारा ये गरीब आवाम पे तरस खाएं। जो असल मुल्क के चोर डकैत लुटेरे जो करप्ट माफिया है उनको पकड़े, हम गरीबों को पकड़ के हमने क्या करना है। बुनियादी जरूरियात जिंदगी भी आवाम की पहुंच से दूर। डब्बे का दूध, क्रीम, शैम्पू और इंपोर्टेड डायपर भी महंगे हो गए। छोटी गाड़ियों पर भी टैक्स आए। नॉन फाइलर इजाफी टैक्स पर 1300 सीसी तक की गाड़ी खरीद सकेंगे। शहरियों का जायद टैक्स का फैसला वापस लेने का मुतालिबा। जो तहरीक इंसाफ ने वादे किए थे वो तहरीक इंसाफ नहीं तहरीक नाइंसाफ बन चुकी हुई है कि जो हमारी मेहनत का जो हम कमा के लेके जाते थे वो हम अब जो उसको पे कर रहे हैं वो हम टैक्स की सूरत में पे कर रहे हैं। हुकूमत को चाहिए कि प्राइस थोड़ी करके आवाम की पहुंच में गाड़ी लेके आए ताकि हर शहरी वो मिडिल क्लास हो और अमीर हो या गरीब हो वो गाड़ी ले सके। फाइलर बैंक ट्रांजैक्शन पर लगे विद होल्डिंग टैक्स से मुस्तस्ना करार। छोटे बिजनेस इदारों का टैक्स आधा कम कर दिया गया। छोटे शादी हॉल्स को भी टैक्स में रिलीफ 20,000 से कम करके 5,000 कर दिया गया। सनतकारों ने मिनी बजट को ताजिर दोस्त करार दे दिया। GID जो खाद के लिए GIDC के लिए उन्होंने खास तौर पर जिक्र किया है, तो मैं समझता हूं ये भी एक खुशाइंद बात है। तमाम सेक्टर्स साइड बाय साइड चलेंगे, मुल्क की इकॉनमी टर्न अराउंड होगी। पंजाब हुकूमत का एक और यू टर्न, अब बसंत नहीं होगी। हुकूमत ने फरवरी में बसंत बनाने का फैसला वापस ले लिया। शहरी हुकूमती फैसले से नाला। हुकूमत ने तकरीबन एक माह पहले हमें इजाज़त दी थी तो हमने अपनी सारी तैयारियां मुकम्मल कर ली हैं बसंत की, लेकिन अब यकदम जो उन्होंने ये अपना फैसला तब्दील किया इससे हम बहुत ज़्यादा मायूस हैं। फैसलाबाद में शदीद धुंध का राज, मोटरवे को ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। साहियावाला, कमालपुर, अमीनपुर इंटरचेंज बंद। मोटरवे पुलिस की शहरियों को गैर जरूरी सफर से इज्तनाब की हिदायत। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के इजलास की रेल पटरी से उतर गई। अराकीन FWMC, वासा और पार्किंग कंपनी की कारकर्दगी का तज़किरा छेड़ बैठे। अपोजिशन और हुकूमती अराकीन की तू बहमे में ऐवान मछली मंडी बन गया। एजेंडा बगैर बहस के मंजूर। FWMC की कारकर्दगी जांचने के लिए कमेटी बना दी गई। जिला काउंसिल चेनेउट का वाइस चेयरमैन सरदार जुल्फिकार हैदर शाह की ज़ेर सदारत इजलास। चेयरमैन चौधरी सकलैन सज्जन का समय दीगर की शिरकत। बल्दियाती नुमाइंदों को इख्तियारात ना मिलने का मामला भी ज़ेर बहस आया। चेनेउट के सरकारी इदारे बिजली के बिल जमा कराने के चोर निकले। 51 लाख रुपए वाजिबुल अदा। पुलिस 32 लाख रुपए के साथ सरे फहरिस्त। फेस्को ने रिकवरी की ठान ली, कनेक्शन काटने की वार्निंग जारी। बड़ों के बाद बच्चे भी शुगर का शिकार। बीमारी का हमला किसी भी उम्र में हो सकता है। तिब्बी माहिरीन ने आगाह कर दिया, आवाम को एहतियात बरतने का मशवरा। फैसलाबाद में 100 रजिस्टर्ड मरीज बच्चों को मुफ्त इलाज दिया जाने लगा। हुकूमती अदम दिलचस्पी, काश्तकार परेशान। 70,000 फी एकड़ खर्चा आता है। आलू 4 रुपए फी किलो खरीदे जा रहे हैं। मंडी जाने का कोई फायदा नहीं, काश्तकारों ने सर पकड़ लिए। जंग में दरियाए चिनाब पर हिफाजती बंद डंपिंग स्टेशन में तब्दील। म्यूनिसिपल कमेटी ने शहर का कचरा फेंकना शुरू कर दिया। नहरें भी गंदगी से भर गईं, सफाई ना हो सकी। बदबू से रिहायशी परेशान, हुकाम से नोटिस लेने की अपील। अदालती तालाबंदी खत्म, फैसलाबाद की अदालतों में केसों की सुनवाई शुरू।
فرد اور رجسٹری کے لیے اراضی ریکارڈ سینٹر میں رش لگ گیا. ریونیو اور دیگر دفاتر بھی کھل گئے. چنیوٹ کی عدالتوں میں بھی جمعے اور ہفتے کو ہڑتال ہوگی. ڈسٹرکٹ بار چنیوٹ کا فیصلہ. نئے پاکستان میں پرانے پاکستان کی جھلک. چنیوٹ میں انسداد پولیو مہم کے بینرز پر سابق وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کی تصاویر آویزاں. محکمہ صحت عثمان بزدار کی تصاویر لگانا ہی بھول گیا. معیار تعلیم بلند کرنے کے دعوے. اسکولوں کی حالت زار نہ بدلی جا سکی. ٹوبا کا پرائمری اسکول ذاکر آباد 4 دیواری سے محروم. چک 397 کے اسکول کی عمارت فنڈز کے منتظر. فیصل آباد میں چک 236 صفحے کی طالبات کو آج بھی سرکاری اسکول نصیب نہ ہوا. نجی اسکولوں کی چالاکیاں یا فیس کے لیے نجی کمپنیوں کی ہیر پھیر. بلڈنگ فٹنس کی بوگس رپورٹ جمع کرانے کی شکایات ملنے لگیں. ڈسٹرکٹ رجسٹریشن اتھارٹی فیصل آباد کا نوٹس. بلڈنگ فٹنس سرٹیفکیٹ کی تصدیق لازم قرار دے دی. ہسپتالوں میں مسائل کے انبار. چنیوٹ میں مشینری اور ویل چیئر سمیت قیمتی سامان ملبے کا ڈھیر بنا دیا گیا. تحصیل ہسپتال پیر محل میں ایمبولینس کی سہولت نایاب. جھنگ ہسپتال کے باہر مصروف اوقات میں ٹریفک بلاک رہنا معمول. جھنگ میں نیب کے جعلی اہلکار بن کر عوام کو لوٹنے والے میاں بیوی. نیب لاہور نے تحقیقات وسیع کر دیں. فاروق نول اور کرن فاروق کے خلاف شہریوں سے تفصیلات طلب. 1 ماہ کے اندر کلیم جمع کروانے کی ہدایت. زیگ زیگ ٹیکنالوجی پر آؤ ورنہ کوئی کام نہیں ہوگا. جھنگ میں محکمہ ماحولیات نئی ٹیکنالوجی پر منتقل نہ ہونے والے بھٹوں کے خلاف سرگرم. بھٹا مالکان نے مزید وقت مانگ لیا. ڈی پی او ٹوبا ٹیک سنگھ صادق علی ڈوگر کی ہیڈ سندھانی کے قریب کھلی کچہری. لوگوں کے جان و مال کا تحفظ یقینی بنانے کی ہدایت. جرائم کی بحقانی کے لیے عوام سے تعاون کی اپیل. میئر فیصل آباد محمد رزاق ملک کی وزارت اطلاعات و نشریات کے وفد سے ملاقات. کل عدم تنظیموں تک عطیات نہیں پہنچنے چاہیے. حقدار تک مہم پر بریفنگ. انجمن تاجران آٹو پارٹس کا فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت میں اجلاس. سعودی سرمایہ کار اور معروف کاروباری شخصیت یوسف محمد کی خصوصی شرکت. کسٹم کے معاملات زیر بحث آئے. باہمی تجارت کو بڑھانے پر اتفاق. انسداد منشیات کے حوالے سے چنیوٹ پولیس کی آگاہی واک. پولیس افسران اور طلباء نے بینرز اٹھا کر آگاہی دی. مرگی کے عالمی دن کی مناسبت سے میڈیکل یونیورسٹی میں ورکشاپ. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ظفر علی چوہدری کی خصوصی شرکت. مرگی سے متعلق نئی تحقیقات اور علاج پر لیکچرز دیے. اخوت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام فیصل آباد میں خواجہ سرا سپورٹ پروگرام. 200 رجسٹرڈ خواجہ سراؤں میں فی کس 1200 روپے امدادی رقم تقسیم کی گئی. اور جی سی ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں ہوم اکنامکس طالبات کا پروجیکٹ ڈسپلے. طالبات نے اپنی بنائی تصاویر اور کھانے پینے کی چیزیں پیش کیں. انسداد منشیات کے حوالے سے چنیوٹ پولیس کی آگاہی واک. پولیس افسران اور طلباء نے بینرز اٹھا کر آگاہی دی. مرگی کے عالمی دن کی مناسبت سے میڈیکل یونیورسٹی میں ورکشاپ. وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر ظفر علی چوہدری کی خصوصی شرکت. مرگی سے متعلق نئی تحقیقات اور علاج پر لیکچرز دیے. اخوت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام فیصل آباد میں خواجہ سرا سپورٹ پروگرام. 200 رجسٹرڈ خواجہ سراؤں میں فی کس 1200 روپے امدادی رقم تقسیم کی گئی. اور جی سی ویمن یونیورسٹی فیصل آباد میں ہوم اکنامکس طالبات کا پروجیکٹ ڈسپلے. طالبات نے اپنی بنائی تصاویر اور کھانے پینے کی چیزیں پیش کیں.